السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیقول السفہاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی فہما۔ اللہم انا نسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ سیقول السفہاء، ان قریب کہیں گے بے وقوف، من الناس لوگوں میں سے، ما واللہم کس چیز نے پھیر دیا انہیں، ان قبلتہم التی ان کے قبلے سے جو کانو تھے علیہا اس پر۔ قل کہہ دیجئے للہ المشرق اللہ ہی کے لیے ہے مشرق، والمغرب اور مغرب، یہدی ہدایت دیتا ہے، من یشاء جس کو چاہتا ہے، الی صراط مستقیم سیدھی راہ کی طرف۔ وَكَذَلِكَ اور اسی طرح جَعَلْنَاكُمْ کیا ہم نے تم کو امتاً امت، وسطاً لِتَكُونُوا وسط تاکہ ہو تم، شہداء گواہ، علی الناس لوگوں پر، وَيَكُونَ الرَّسُولُ اور ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علیکم تم پر، شہیدہ گواہ۔ وما جعلنا القبلۃ اور نہیں کیا ہم نے قبلہ کو، التی جو کنتا تھے تم علیہا اس پر، الا مگر لنعلم تاکہ ہم جانیں، من یتبع الرسول کون پیروی کرتا ہے، کون اتباع کرتا ہے رسول کی، ممن ینقلب اس چیز سے جو پھر گئے، علی عقبیہ اوپر اپنی دونوں ایڑیوں کے۔ وَإِن كَانَتْ اور بلا شبہ تھی، لَكَبِيرَةً البتہ بڑی باری، إِلَّا مگر علی اوپر، الذین ان لوگوں کے ہدی اللہ ہدایت دی اللہ نے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ اور نہیں ہے اللہ، لِيُضِيعَ یہ کہ ضائع کر دے، ایمانکم تمہارے ایمان کو، ان اللہ بے شک اللہ، بالناس لوگوں کے ساتھ، لرؤوف البتہ بہت شفیق، رحیم رحم کرنے والا ہے۔
अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज हमने अपने दूसरे सपारे को शुरू कर लिया। क्लास का दोबारा से जो है वो आगाज हो गया और तर्जुमा कुरान की क्लास जो है वो हमारी इंशाल्लाह दोबारा से शुरू हो के बगैर किसी रुकावट के तसलसल के साथ चलती रहेगी और हम अपने हदफ को पूरा करेंगे इंशाल्लाह। आज की क्लास में एक नई चीज होगी, नया सुपारा। हम एक मंजिल तय करके आगे की तरफ आ गए हैं, तो इसमें यह होगा साथ में हम आखिरी 10 मिनट को बिल्कुल मखसूस करेंगे थोड़ी सी ग्रामर की तरफ, ताकि हमें आहिस्ता आहिस्ता अरबी की शनाख्त, कुरानी अरबी की शनाख्त भी शुरू हो जाए और हम इसको सही माना में जिस तरह समझना चाहिए उस तरह हम इसको समझ सकें। आज के सबक में जो बयान हुआ, थोड़ी सी तफसीर हम इसकी देखते हैं। वो कुछ इस तरह है कि किबला जो है उसकी तब्दीली का वाकया आज के सबक में जो है वो बयान किया गया। जैसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना में तशरीफ लेके आए, तो तकरीबन 16 से 17 माह तक जो है किबला वो बैतुल मुकद्दस ही रहा और बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे। उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किबला जो है वो तब्दील करने का अल्लाह की तरफ से हुक्म आ गया, तो फिर बैतुल मुकद्दस से बैतुल हराम की तरफ जो है किबला को तब्दील कर दिया गया। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इसमें यह था कि जितने 16 से 17 माह बैतुल मुकद्दस की तरफ नमाज पढ़ते रहे, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी, इस ख्याल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ देखने लगते थे कि अभी हुक्म आया, अभी हुक्म आया, अभी हुक्म आया कि हम अपना किबला को तब्दील कर लें और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाला जो किबला था हम उसकी तरफ रुख करके नमाज पढ़ा करें। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि असर की नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किबला बैतुल हराम की तरफ मुंह करके अदा की। जब बैतुल हराम की तरफ मुंह करके अदा की, तो उसमें एक सहाबी ऐसे भी थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ के वो मदीना की दूसरी साइड की तरफ गए। उस तरफ उन्होंने लोगों को देखा कि लोग नमाज पढ़ रहे हैं और लोग पुराने किबला की तरफ ही यानी बैतुल मुकद्दस की तरफ ही मुंह करके नमाज पढ़ रहे हैं। तो उन्होंने नमाज के दौरान बोला कि अल्लाह की कसम, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का की तरफ जो है वो रुख करके नमाज को अदा किया। तो उन लोगों ने, उन मुसलमानों ने, उन सहाबा की जमात ने जो उधर नमाज अदा कर रहे थे, उन्होंने नमाज की हालत के अंदर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस अमल के मुताबिक रुख को बैतुल हराम की तरफ, बैतुल मुकद्दस से मोड़ लिया। उसी के मुतल्लक जो है आज हमारी इन आयात में जिक्र है। बरा बिन आज़ब रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना पहुंचे तो 16 या 17 माह तक बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे। फिर आपको बैतुल्लाह की तरफ मुंह करने का हुक्म हुआ। बुखारी शरीफ की अहदीस से ये बात जो है, ये बुखारी शरीफ में बरा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये हदीस जो है वो बयान की गई है। इमाम बुखारी ने इसको बयान किया है। अब इसके ऊपर यहूद थे, मुनाफिकीन थे, मुशरिकीन थे, सभी ने एतराजात शुरू किए, एतराज करने शुरू किए कि अगर वो पहला किबला दुरुस्त था तो फिर इसको बदलने की क्या जरूरत थी, और अगर ये किबला दुरुस्त है तो फिर इतना अरसा उस किबला की तरफ नमाज क्यों पढ़ते रहे। अब अल्लाह ताला ने इसका जवाब ये दिया कि ये लोग बेवकूफ़ी की बातें करते हैं, ऐसे लोग बेवकूफ़ हैं। क्यों बेवकूफ़ हैं? क्योंकि मशरिक हो या मगरिब हो, इसकी अपनी कोई किसी किस्म की अहमियत नहीं है। इनको तो सिर्फ एक डायरेक्शन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इनकी तरफ मुंह करना बाइसे सवाब नहीं है, बल्कि असल चीज तो वो है जो अल्लाह का हुक्म हो, उस हुक्म को माना जाए, उस हुक्म की फरमाबरदारी की जाए। क्योंकि मशरिक और मगरिब दोनों का मालिक तो वही अल्लाह है और वो जब चाहे जिधर चाहे मुंह करने का हुक्म फरमा दे। और मुसलमान का काम, मोमिन का काम तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हुक्म की इत्तबा करना, हुक्म को मानना, हुक्म की फरमाबरदारी करनी है।
اور یہی چیز اللہ تعالیٰ کا حکم ماننا، یہی چیز اصل میں صراط مستقیم ہے۔ اب اس حکم کو ماننے کی توفیق وہ جسے چاہتا ہے اسے دیتا ہے، اور جسے نہیں چاہتا اسے توفیق نہیں دیتا۔ تو بے وقوف جو ہیں وہ پھر اسی طرح بیکار کی باتیں بناتے رہتے ہیں۔ سَيَقُولُ ان قریب کہیں گے، سفہاء بے وقوف، من الناس لوگوں میں سے، ما وَلَّاهُمْ کس چیز نے پھیر دیا ان کو، ان قبلتہم ان کے قبلے سے، یعنی صحابہ کو کس چیز نے ان کے قبلے سے پھیر دیا، التی جو کانو تھے علیہا اس قبلے پر، یعنی پہلے جس قبلے پر تھے اس قبلے سے ان کو کس چیز نے پھیر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ اس چیز کا جواب دے رہے ہیں، کل فرما دیجئے، للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، مشرق و مشرق، والمغرب اور مغرب، یہدی وہ راہ دکھاتا ہے، وہ ہدایت دیتا ہے، وہ اطمینان دیتا ہے، وہ توفیق دیتا ہے، من یشاء جس کو چاہتا ہے، الی صراط مستقیم سیدھی راہ کی طرف، یعنی کہ وہی توفیق دیتا ہے کہ کون اس حکم کے اوپر عمل کرے گا اور کون اس حکم کے اوپر عمل نہیں کرے گا، کیونکہ مشرق اور مغرب کی اپنی اصل کوئی اہمیت نہیں ہے کہ کس کی طرف ہم منہ کر کے نماز پڑھیں گے۔ ہم نماز اسی طرف منہ کر کے پڑھیں گے جس طرف ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم ہوگا، اور اللہ نے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہوگا، ہم اسی کے اوپر عمل پیرا ہوں گے، اور اسی کے اوپر عمل پیرا ہونا ہمارے لیے بہتر ہے، اور وہی حق ہے، دوسرا حق نہیں ہے۔ دوسری باتیں بیکار کی ہیں، اور بیکار کی باتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے سفہاء یعنی بے وقوف والی بے وقوفوں کی باتیں قرار دیا اس کو۔ وَكَذَلِكَ اور اسی طرح جَعَلْنَاكُمْ کیا ہم نے تم کو امتاً امت، وسطاً وسط والی۔ اب یہ وسط کا معنی ہے یہ درمیان ہے۔ ہاں، افضل چیز جو ہوتی ہے، اعلیٰ چیز جو ہوتی ہے، فضیلت والی چیز جو ہوتی ہے، اس کے لیے بھی وسط کا لفظ ہی استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ درمیانی چیز ہی سب سے بہتر ہوتی ہے۔ یہاں مراد سب سے بہتر ہے، یہاں پہ وسطاً کا مطلب جو ہے وہ بہتر ہے، افضل ہے، درمیانہ نہیں آئے گا۔ اس جگہ کے اوپر جو مطلب آئے گا وہ کیا آئے گا؟ افضل اور بہتر آئے گا۔ اسی لیے اس کا ترجمہ کرتے ہوئے میں نے ترجمہ وسط ہی کر دیا، لیکن ساتھ میں آپ کو ڈیٹیل اس لیے تفصیل بتائی کہ اس جگہ کے اوپر اس کا معنی جو ہے وہ کیا آئے گا؟ بہتر آئے گا۔ کیوں؟ کیونکہ سورۃ آل عمران میں 110 نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم سب سے بہتر امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی۔ اب کیا ہوگا بہتر امت ہونے کا بدلہ؟ لِتَكُونُوا تاکہ ہو تم شہداء گواہ، علی الناس لوگوں پر، وَيَكُونَ الرَّسُولُ اور ہوں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علیکم تم پر، شہیدہ گواہ، یعنی تم دوسرے لوگوں پر گواہ ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ کس کے اوپر گواہ ہیں؟ وہ تمہارے اوپر گواہ ہے۔ یعنی اس سے مراد تین طرح کی گواہی ہے، تین طرح کی شہادت ہے۔ پہلی یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہادت دیں گے کہ انہوں نے صحابہ تک پیغام حق پہنچا دیا، صحابہ نے تابعین پر اور اسی طرح امت کا ہر طبقہ آنے والے طبقے پر شہادت دے گا، گواہی دے گا۔ اس امت کے افضل ہونے کا سبب بھی یہی ہے کہ وہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے منع کرتے ہیں، جیسا کہ سورۃ آل عمران کی آیت میں ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس۔ اسی کے اوپر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، اے لوگو تم اللہ کے سامنے ننگے پاؤں، ننگے جسم اور بغیر ختنہ کے اکٹھے کیے جانے والے ہو۔ پھر فرمایا، اور میری امت کے کچھ لوگوں کو بائیں طرف لے جایا جائے گا تو میں کہوں گا، پروردگار یہ تو میرے ساتھی ہیں،
تو کہا جائے گا آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیا نیا کام کیا تھا. تو میں کہوں گا جیسے صالح بندے یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا توفیتنی كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ سورۃ المائدہ کی 117 نمبر آیت میں. اور میں ان پر گواہ تھا جب تک میں ان میں موجود تھا، پھر جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو تو ہی ان پر نگران تھا اور تو ہر چیز پر گواہ ہے. یہی بات جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر صحابہ اکرام سے پوچھی کیا میں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام آپ لوگوں تک پہنچا دیا، تو سب نے جواب دیا بے شک آپ نے پہنچا دیا. اب ہم میں سے ہر ایک کا فرض ہے کوئی یہ پیغام آنے والے لوگوں تک پہنچائے گا، تبھی وہ ان پر شہادت دے سکے گا اور تبھی وہ امت وسط کہلانے کا حقدار ہوگا. اور جو امت مسلمہ کی تمام گمراہی دیکھ کر بھی خاموش رہے اور نہ گواہی دے اور نہ پیغام دے اور نہ امت وسط کا مصداق ہوگا، تو دوسری وہ شہادت ہے جو امت مسلمہ نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کے خبر دینے کی بنا پر پہلی تمام امتوں پر دے گی کہ ان کے انبیاء نے اللہ کے احکام ان تک پہنچا دیے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نوح علیہ السلام اور ان کی امت آئے گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے پیغام پہنچا دیا تھا، وہ عرض کرے گے ہاں اے میرے رب. پھر ان کی امت کو فرمائے گا کیا انہوں نے تمہیں پیغام پہنچا دیا تھا، تو وہ کہیں گے نہیں ہمارے پاس کوئی نبی آیا ہی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے فرمائے گا فرمائے گا تمہاری شہادت کون دے گا؟ وہ عرض کریں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت. پھر ہم شہادت دیں گے کہ یقیناً انہوں نے پیغام پہنچا دیا تھا اور وہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. یہ بھی جو حضرت نوح علیہ السلام کی گفت و شنید والا واقعہ بخاری شریف کے اندر روایت ہے. تیسری شہادت دنیا ہی میں مسلمانوں کی کسی کے حق میں نیک یا بد ہونے کی شہادت ہے جس کی بنا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازے کے لیے جنت اور دوسرے کے لیے جہنم واجب ہونے کا اعلان فرمایا اور فرمایا انتم شہداء اللہ فی الارض، تم زمین میں اللہ تعالیٰ کے گواہ ہو. یہ بھی بخاری شریف کے باب الجنائز کے اندر ہے. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ اور نہیں کیا ہم نے قبلہ کو الَّتِي جو كُنْتَ تھے آپ علیہا اس پر إِلَّا مگر لِنَعْلَمَ تاکہ ہم جان لے مَن يَتَّبِعُ الرَّسُولَ کون اتباع کرتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ممن ينقلب اس چیز سے جو پھر جاتا ہے علی عقبیہ اوپر اپنی دونوں ایڑیوں کے. یعنی یہ تحویل قبلہ جو تھی یہ ایک حکمت بیان کی گئی. قریش کو بطور قبلہ بیت اللہ عزیز تھا اور اسی طرح اہل کتاب کو بیت المقدس تھا. پہلے بیت المقدس کو قبلہ مقرر کر کے قریش اور ان کے ساتھیوں کی آزمائش ہوئی، پھر بیت اللہ کو مقرر کر کے اہل کتاب کی آزمائش ہوئی. اپنے محبوب قبلہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری میں ترک کرنا ہدایت یافتہ لوگوں کے سوا دوسرے لوگوں کے لیے نہایت ہی مشکل کام تھا. وَإِنْ اور بے شک کانت تھی لَكَبِيرَةً البتہ بڑی باری بات الا مگر علی الذین ان لوگوں پر ہدی اللہ جس کو ہدایت دی اللہ نے. یعنی یہ جو قبلہ اپنے پسند کے قبلے کو چھوڑ کر اللہ کے حکم کو ماننا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم والے قبلے کو اختیار کرنا، یہ ایک بڑی باری بات تھی. مگر کس پر نہیں تھی؟ اس پر نہیں تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے راہ دکھائی، اللہ تعالیٰ نے جس کو توفیق دی. جیسا کہ ہم نے پچھلی آیت میں بھی پڑھا
کہ जिसको अल्लाह ताला चाहता तौफीक दे, जिसको नहीं चाहता नहीं देता। वमा कान अल्लाहु, और नहीं है अल्लाह लियुज़िया, ये कि जाया कर दे ईमानकुम, तुम्हारे ईमान को। हजरत बरा बिन आज़ब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि तहवील काबा से कबल कई आदमी पहले किबले यानी पहले किबले के जमाने में ही कत्ल हो गए या फोत हो गए। हमें मालूम ना हो सका कि इनके मुतल्लक क्या कहेंगे, तो अल्लाह ताला ने फिर फरमाया वमा कान अल्लाहु लियुज़िया ईमानकुम, और अल्लाह कभी ऐसा नहीं कि तुम्हारा ईमान जाया कर दे, यानी तुम्हारी पहली नमाजें अल्लाह कभी जाया नहीं करेगा। इस आयत में अल्लाह ताला ने नमाज को ईमान भी करार दिया। मालूम हुआ कि जो लोग सिर्फ दिल से तस्दीक और जुबान से इकरार को ईमान करार दे देते हैं, इनकी बात दुरुस्त नहीं, बल्कि आमाल भी ईमान का हिस्सा है, चाहे वो नमाज है, चाहे वो ज़कात है, चाहे वो दूसरे रुकन है, जिनके बगैर बंदा इस्लामी बरादरी का हिस्सा ही नहीं बनता। क्योंकि जिसने अल्लाह ताला पर ईमान ले आया, दिल से उसका यकीन हो गया, जुबान से इकरार हो गया, अब वो मस्जिद में आता ही नहीं है, वो नमाज पढ़ता ही नहीं है। सोसाइटी को कैसे पता चलेगा कि ये मुसलमान है, ये काफिर है, ये ईसाई है, ये यहूदी है, कैसे पता चलेगा? तो इसलिए आमाल जो है ये भी ईमान का हिस्सा है और ये भी जरूर करने बहुत जरूरी है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, बिन नासी, लोगों के साथ, लराऊफुन, अलबत्ता बहुत शफीक, रहीम, बहुत रहम करने वाला। जी, यहां तक हमारा जो है वो आज का सबक था। हमने इसको थोड़ा सा देखा भी, तो आइंदा कोशिश करेंगे हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी तफसीर को थोड़ा सा कम करते जाएं और हमारा मेन मकसद जो तर्जुमा सीखना है उसकी तरफ हम ज्यादा जोर दें। तो हम आज इंशाल्लाह आगाज करते हैं। ये एक आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर सामने नजर आ रही होगी, छोटी सी मैंने जो है वो कोशिश करके ये एक निसाब के तौर पे जो है वो हमने ये 36 सफ़े मुंतहिब किए हैं, जो कि इंशाल्लाह आसानी रहेगी, सबके लिए आसानी रहेगी। और स्क्रीन मेरा ख्याल है नजर आ रही होगी सबको ना। इसको हम पढ़ेंगे और इंशाल्लाह बहुत आसान होगी। सबकन हम पढ़ेंगे रोज के, हम इसको सिर्फ 10 मिनट देंगे, जिससे किसी को मुश्किल नहीं होगी, इंशाल्लाह आसानी होगी। ठीक है, तो ये जो चार्ट सब एक नजर आ रहा होगा सामने बना हुआ, ये हमारा इंशाल्लाह हदफ है, हम इसको पूरा करेंगे। तो हम इसको शुरू करते हैं। आज का जो हमारा इसमें पढ़ने वाला सबक है वो ये है, बराह रास्त तर्जमा कुरान सीखने के लिए मुख्तसर मगर जामे बुनियादी कवायद और अरबी ग्रामर। उसमें सबसे पहले है जी हरकत। पेश, जबर और जेर को हरकत या एराब कहते हैं। अरबी में इनके नाम हस्बे झैल हैं, यानी हर एक को हम में से पता है पेश क्या है, जबर क्या है और जेर क्या है। अब इन तीनों को ज़हन में रखें, इन तीनों को क्या कहते हैं? हरकत कहते हैं या हरकात कहते हैं। इनमें रफा या जम्मा, पेश, पेश को रफा या जम्मा कहते हैं, और जिस लफ्ज के आखिरी हरफ पर यह हरकत आए इसे मरफू और कभी मजमूम कहते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे अल्हम्दु, अल्हम्दु के आप दाल को देखें तो दाल के ऊपर जो है वो पेश है, रफा है, जम्मा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? या मरफू बोलेंगे या मजमूम बोलेंगे। ठीक है, और इंशाल्लाह जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हमें पता चल जाएगा कि मरफू और मजमूम में फर्क क्या है। फर्क हम किस तरह करेंगे कि ये मरफू है या मजमूम है। पेश को रफा भी कहते हैं और या जमा भी। नसब या फतह, जबर को नसब या फतह कहते हैं, और जिस लफ्ज के आखिरी हरफ पे ये हरकत आए
उसे मंसूब और कभी मफ्तू कहा जाता है, जैसे अस्सिरातल मुस्तकीम, यानी सिरात के ता के ऊपर जबर है और मुस्तकीमा के मीम के ऊपर जबर है, यानी जिसके ऊपर जबर होगी उसको या मंसूब बोला जाएगा या मफ्तू बोला जाएगा, और जबर को खुद या नसब कहते हैं या फतह कहते हैं। फिर है जर या कसरा, जेर को जर या कसरा कहते हैं, और जिस लफ्ज के आखिरी हरफ पे ये हरकत आए उसे मजरूर और कभी मकसूर कहते हैं, जैसे बिस्मिल्लाही। ठीक है, इनके आखिर में क्या आ रहा है, जेर आ रही है। तनवीन, दो पेश, दो जबर और दो जेर को तनवीन कहते हैं। इनकी अदायगी के वक्त नून की आवाज पैदा होती है और इस नून को नूने तनवीन कहते हैं। मसलन यौमुन खैरन जबलिन, को यौमुन खैरन और जबलिन पढ़ा जाता है। सुकून, हरकत के ना होने की हालत को सुकून कहते हैं। इसकी इलामत जज़म है, ये आपको नजर आ रहा होगा, जबकि ये अलामतें भी मुस्तमिल हैं जिसमें एक छोटा सा सर्कल है या 8, उर्दू वाला 8 बना होता है, इन्हें जज़म कहते हैं। जैसे लम युनब्बाउ, लम युनब्बाउ, वो खबर नहीं दिया गया। जज़म जो है ये लफ्ज के दरमियान में भी आती है और आखिर में भी आती है। तशदीद, अलामत शद, इस तरह की इलामत का नाम तशदीद या शदा या शद है। जिस हरफ पर यह अलामत हो उसे मुशद्दिद कहते हैं, मुशद्दद कहते हैं, और वो 2 मर्तबा पढ़ा जाता है। मसलन मुहम्मदुन, यानी दरमियान वाला मीम, मुहम्मदुन में दूसरा मीम जो है वो 2 दफा पढ़ा जाता है। ये जी हमारा आज का ग्रामर का सबक था। ये किताब इंशाल्लाह सबको शेयर की जाती है, तो इसमें देखें आज हमने सिर्फ अपनी इस्तिलाहात ये थोड़ी सी मुख्तसर से देखी हैं, जिसमें हरकत है, फिर से दोहरा देता हूं एक दफा, हरकत जेर जबर या पेश को हरकत कहते हैं या इराब कहते हैं। रफा या जमा, पेश को अरबी में रफा या जमा कहते हैं, और जिस लफ्ज के आखिरी हरफ के ऊपर पेश होती है उसको मरफू या मजमूम बोला जाता है। नसब या फतह, जबर को नसब या फतह कहते हैं, और जिस लफ्ज के आखिरी हरफ के ऊपर फतह आता है उसको मंसूब या मफ्तू कहा जाता है। जर या कसरा, जेर को जर या कसरा कहते हैं, और जिस लफ्ज के आखिरी हरफ के ऊपर यह हरकत आए उसे मजरूर या मकसूर कहते हैं। तनवीन, 2 पेश, 2 जबर और 2 जेर को तनवीन कहते हैं। इसकी अदायगी में नून की आवाज आती है। सुकून, जिसके ऊपर कोई भी हरकत ना हो, तनवीन भी ना हो, जबर जेर पेश ना हो, उसको हालते सुकून में कहते हैं। इसकी अलामत जो है ये इस तरह का साइन, जैसे जज़म हमारी आम मुआशरे में इसी को जज़म बोला जाता है। दूसरा जो है ऊपर छोटा सा सर्कल बना होता है, यानी 0 बना होता है। दूसरा 8, उर्दू का 8 बना होता है। इन्हें जज़म कहते हैं। इन सब निशानों को जज़म कहते हैं। ये है क्या, असल में सुकून है। तशदीद, ये शद की इलामत सबको पहचान होगी, इसको तशदीद कहते हैं, और ये जिस लफ्ज के ऊपर, जिस हरफ के ऊपर आ जाता है उसको मुशद्दद कहते हैं, और उसको 2 दफा पढ़ा जाता है। जैसे मुहम्मदुन, ये हम मोहम्मद का जो दरमियान वाला मीम है हम इसको 2 दफा पढ़ते हैं। रोज का एक ही है जी, ये एक ही है, ये ज्यादा नहीं है। और ये पूरी इस्तिलाहें सारी इसलिए पढ़ दी गई हैं क्योंकि मेरा ख्याल है सारे जितने भी हमारे मौजूद है ना, ये
स्टूडेंट तलबा सारे जितने भी मौजूद हैं सबको पता होगा पेश क्या है, जबर क्या है, जेर क्या है। और जैसे जैसे जिस चीज को समझा जाएगा ना कि ये थोड़ी सी बढ़ रही है, इस्तिताअत से ज्यादा हो रही है, हम उसको कम कर लेंगे। कोई हमारा ये भागने का मकसद नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता हम आराम से करेंगे। इसीलिए हमने कोई बहुत ज्यादा बड़ा जो है वो निसाब रखा भी नहीं है, हमने सिर्फ इसके 36 जो हैं वो सफ़े रखे हैं और उसमें से तीसरे से हमने स्टार्ट किया और इस इंशाल्लाह इसको देखेंगे। और आज वाला ज्यादा नहीं है इंशाल्लाह, क्योंकि मेरा ख्याल है ये सभी को पता है। फिर भी अगर नहीं पता होगा तो ग्रुप में भी बता दिया जाएगा और दूसरा बता देंगे, तो कल हम इसकी दोहराई भी कर लेंगे इंशाल्लाह। तो जी हम अपनी क्लास का इख्तिताम करते हैं, बल्कि उससे पहले बड़े अरसे बाद हमने अपनी क्लास का आगाज किया। किसी का कोई सवाल हो, सवाल पूछ लें, हमारे पास 3-4 मिनट हैं, उसके बाद फिर हम अपनी जी नहीं किसी का सवाल, ठीक है जी, फिर हम अपनी क्लास का इख्तिताम करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।